बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 1 अगस्त 2022 रोज़ सोमवार 3 मुहर्रम बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आप इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको मिलेंगी यहाँ पर सऊदी अरब भर से रिलेटेड ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी बहुत सी अहम अपडेट्स हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिए। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान पाकिस्तानी अमले की तनख्वाह से रिक्रूटमेंट लागत ना काटने का मुआहदा। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद और समुंदर पार पाकिस्तानियों की वजारत ने पाकिस्तानी कारकुनान के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने का एग्रीमेंट कर लिया। सऊदी सरकारी गज़ट उम्मुल क़रा ने उसकी तफ़सीलात देते हुए लिखा कि दोनों मुल्कों में से किसी भी मुल्क की रिक्रूटिंग एजेंसियाँ और कंपनियाँ पाकिस्तानी मुलाजमीन की तनख्वाह से जो रिक्रूटमेंट कॉस्ट होती है या मुलाजमत की फ़ीस है वो काटने का हक़ नहीं रखेंगी। ये एजेंसियाँ और कंपनियाँ पाकिस्तानी मुलाजमीन की तनख्वाहों से किसी भी जो उन्वान से गैर कानूनी फ़ीस वसूल नहीं कर सकेंगी। वीज़ा वसूली की तारीख से 1 माह के अंदर सऊदी अरब के सफ़र में आसानी पैदा करने के पाबंद होंगे। फ़रीक़ैन के दरमियान तय पाने वाले मुआहदे के मुताबिक आजिर और अजीर दोनों में से हर एक को मुलाजमत के मुआहदे पर इख्तलाफ की सूरत में मुतल्लिका हुकाम से रजू करने और रिक्रूटिंग एजेंसी या कंपनी की जानब से कवायद और ज़वाबित और कवानीन की किसी भी खिलाफ वर्जी पर कानूनी कार्रवाई के मुतालबे का हक़ होगा। एग्रीमेंट में ये बात भी शामिल की गई है कि आजिर और अजीर की जो तनख्वाह अदा करने के लिए उसके नाम से बैंक अकाउंट खुलवाने के लिए सहूलत भी फराहम करेगा। मुआहदे में यह भी लिखा गया है कि पाकिस्तान को इस बात की पाबंदी करना होगी कि वो जो स्टाफ सऊदी अरब को फराहम करेगा वो मेडिकल शराइत पर पूरा उतरता हो, वो पाकिस्तान में रजिस्टर्ड मेडिकल सेंटर के ज़रिए मेडिकल चेकअप के दौरान तमाम अमराज से पाक हो। इस बात को यकीनी बनाया जाए कि पाकिस्तान की ये जिम्मेदारी है। मुआहदे में ये भी ताकीद की गई है कि नामजद कारकुन का फौजदारी रिकॉर्ड साफ़ हो और उसका जुराइम का रिकॉर्ड क्लियर होना चाहिए। एग्रीमेंट 5 साल के लिए होगा, जिसमें एक मुद्दत या कई बार ऑटोमेटिक निज़ाम के तहत तोसी हो सकती है, बशर्ते कि फ़रीक़ैन में से कोई एक एग्रीमेंट की मियाद ख़त्म होने से 2 माह पहले आइंदा तोसी न करने से मुतल्लिक रिटर्न नोटिस से दे। इंडिया और पाकिस्तान से आने वाली मौसमी लहर से सऊदी अरब मुतासर। माहिर मौसमियात अब्दुल अजीज़ अल हुसैनी ने कहा कि आइंदा 36 घंटों के दौरान मुल्क के वसी रकबे में बारिश का इम्कान है। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने तवक्को ज़ाहिर की है कि रियाज, जज़ान, असीर और निचरान में मूसलाधार बारिश होगी। वेबसाइट के माहिरीन ने कहा कि इंडिया और पाकिस्तान से मौसमी तब्दीली की लहर ओमान और अमारात से होती हुई सऊदी अरब पहुँच रही है। उधर सऊदी महकमा शहरी दफ़ा ने रियाद और मदीना मुनव्वरा समेत कई शहरों के रहायशियों को मोहतात रहने की हदायत की है। महकमे ने कहा गैर मौसमी जो यकीनी सूरत हाल है, गैर यकीनी मौसमी सूरत हाल उसके वक़्त वादियों, ढलानों, नशेबी इलाकों और सैलाब वाली जगहों से दूर रहा जाए। जद्दा एयरपोर्ट पर मुसाफिर खातून के सामान में 12,86,000 रियाल जब्त कर लिए गए। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा कि जद्दा के किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर एक मुसाफिर खवातीन और उसके 2 साथियों को गिरफ्तार किया गया, जो 12,86,000 रियाल नकद बैरून मुल्क ले जाने की कोशिश कर रहे थे। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन लोगों ने मुसाफिर खवातून के सामान के खुफिया खानों में रकम छुपा रखी थी। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा कि इब्तदाई तफ्तीश से मालूम हुआ कि मज़कूर अफराद ने यह रकम गैर कानूनी ज़राए से हासिल की। उन पर मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम आयद किया गया, जबकि खतीर रकम गैर कानूनी तरीके से बैरून मुल्क मुंतकिल करने का भी इल्ज़ाम है। मुलव्विस अफराद के घरों की तलाशी के बाद उनमें से एक के घर से मज़ीद रकम के अलावा जुराइम में इस्तेमाल होने वाले मोबाइल भी ज़ब्त कर लिए गए। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा तीनों मुल्ज़मान को अदालत में पेश किया गया, जिन पर इल्ज़ाम साबित होने पर 5 साल कैद और मुल्क से बेदखल करने की सज़ा सुनाई गई है। उमरा ज़ायरीन का पहला कारवां मदीना मुनव्वरा पहुँच गया, शानदार इस्तकबाल किया गया। नए हिजरी साल 1444 से उमरा ज़ायरीन के आगाज़ पर ज़ायरीन का पहला कारवां मदीना मुनव्वरा के अमीर मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहुँच गया। SPA के मुताबिक बरादर मुल्क इराक़ से आने वाले उमरा ज़ायरीन का एयरपोर्ट हुकाम ने पुरतपाक खैर मकदम किया। महकमा पासपोर्ट के एहलकारों ने इमिग्रेशन की कार्रवाई मुस्तैदी से निपटा कर इराकी भाइयों के जो है उनके साथ अपनी मोहब्बत का इजहार किया। महकमा पासपोर्ट ने पहले ऐलान कर दिया था कि नए उम्रा सीज़न की आमद से पहले ही उम्रा और ज़ियारत पर बैरून मुल्क से आने वालों के इस्तकबाल की तैयारियां मुकम्मल हैं। माहिर अफराद फराहम कर दिए गए हैं। इमिग्रेशन की कार्रवाई आसान और जदीद तरीन मशीनों के ज़रिए की जा रही है। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा के आला अहदेदारों ने अमीर मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहुँचने पर 176 इराकी हाजियों का शानदार खैर मकदम किया। उन्हें गुलदस्ते, मदीना की खजूरें और आब ज़मज़म तोहफे के तौर पर पेश किया गया। वज़ारत हज और उम्रा ने कहा जो लोग उम्रा करना चाहते हैं वो तमन्ना के ज़रिए परमिट लें, उसके बगैर उम्रे की इजाज़त नहीं होगी। शरूरा में तफ्तीशी छापे, 3 दुकानें सील कर दी गई।
سعودی عرب میں شرورہ میں وزارت تجارت نے دفتر کے اہلکاروں نے 57 چھاپے مارے اور کئی خلاف ورزیاں ریکارڈ کیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق تفتیشی دورے کے دوران 3 دکانوں کو سیل کیا گیا۔ وزارت تجارت کے دفاتر نے کہا کہ شہر میں کھانے پینے کی دکانوں کے علاوہ باربر شاپس اور کپڑے کی دکانوں کا بھی چھاپا مارا گیا۔ چھوٹی موٹی خلاف ورزی پر دکانداروں کی توجہ دلائی گئی ہے، جبکہ کچھ کو نوٹس جاری کیے گئے۔ وزارت تجارت نے کہا شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے اپیل کی جاتی ہے جہاں کہیں بھی جعلی سامان دیکھیں یا کوئی خلاف ورزی نوٹ کریں تو فوری طور پر وزارت کو اطلاع ضرور دیں۔ کیا ابشر سروس کے لیے اسمارٹ فون ضروری ہے؟ سعودی عرب میں وزارت داخلہ کی جانب سے سرکاری امور کے انجام دہی کے لیے ابشر سروس پر اکاؤنٹ بنانے کے حوالے سے کچھ لوگوں کو یہ غلط فہمی ہوتی ہے کہ ابشر سسٹم کے لیے اسمارٹ فون ہونا ضروری ہے۔ ابشر سسٹم میں اکاؤنٹ بنانے کے لیے موبائل سم اس شخص کے نام رجسٹر ہونا ضروری ہے جس کا اکاؤنٹ بنایا جائے گا۔ ابشر سسٹم میں ہر شخص کی اہم معلومات ہوتی ہے جو کسی بھی غیر متعلق شخص کے پاس نہیں جانی چاہیے، اس لیے ذاتی معلومات کو محفوظ بنانے کے لیے اکاؤنٹ میں لاگ ان ہوتے وقت آٹومیٹک طریقے سے موبائل پر پن کوڈ ارسال کیا جاتا ہے جسے کنفرم کرنا لازمی ہوتا ہے، بصورت دیگر سسٹم آن نہیں ہوتا۔ اور جس طرح بینک میں اکاؤنٹ میں لاگ ان ہونے کے لیے پن کوڈ بھیجا جاتا ہے جسے فیڈ کرنے کے بعد لاگ ان ہوتا ہے، اسی طرح ابشر کو بھی محفوظ بنانے کے لیے جو پن کوڈ ہے وہ بھیجا جاتا ہے۔ جوازات کی جانب سے ابشر سسٹم میں اکاؤنٹ بنانے کے لیے جوازات کے مرکزی اور دفاتر کے علاوہ مختلف شہروں کے کمرشل پلازوں میں ابشر کے کمپیوٹر نصب کیے گئے ہیں جہاں فنگر پرنٹ اور تصویر فیڈ کرنے کے بعد اپنا رجسٹرڈ موبائل فون کا نمبر اندراج کرنا لازمی ہے۔ جوازات کی مشین پر پہلی بار ابشر کا اکاؤنٹ بنانے کے بعد وہاں سے مخصوص کوڈ رجسٹرڈ موبائل فون پر بھیجا جاتا ہے جسے کنفرم کرنے سے ہی سسٹم آپریٹ ہوتا ہے۔ خروج نہائی ویزا کینسل کرانے پر جرمانہ ادا کرنا ہوگا یا نہیں؟ سعودی عرب میں محکمہ پاسپورٹ کے قوانین کے تحت غیر ملکی کارکنوں کو چھٹی پر جانے کے لیے خروجودہ یعنی ایگزٹ انٹری ویزا حاصل کرنا ہوتا ہے، جبکہ مستقل طور پر اپنے وطن جانے والے فائنل ایگزٹ ویزا لگاتے ہیں۔ ایگزٹ انٹری ویزے کی فیس مقرر ہے جو کہ 100 ریال ماہانہ ہے، جبکہ فائنل ایگزٹ ویزا مفت جاری ہوتا ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا، چرواہے کے ویزے پر مقیم غیر ملکی کارکن جسے فائنل ایگزٹ کے جاری کیا گیا تھا مگر نہ جانے کی وجہ سے وہ ایکسپائر ہو گیا، کیا کیا جائے؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا تھا کہ خروج نہائی ویزے کی مدت 60 دن ہوتی ہے۔ اس دوران اگر ویزا حاصل کرنے کا ارادہ بدل جاتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ مقررہ 60 دن کی مدت ختم ہونے سے پہلے خروج نہائی کو کینسل کرائے۔ مقررہ 60 دن کی مدت کے دوران خروج نہائی کینسل نہ کرانے کی صورت میں 1000 ریال جرمانہ ادا کرنا ہوتا ہے۔ تاہم مقررہ مدت کے دوران خروج نہائی ویزا کینسل کرا دیا جائے تو جرمانہ عائد نہیں ہوتا۔ خیال رہے ایسے لوگ جو خروج نہائی پر جانے کا ارادہ کینسل کر دیتے ہیں ان کو چاہیے جرمانے سے بچنے کے لیے بروقت اسے کینسل کرائیں۔ ویزا کینسل کرانے کے لیے لازمی ہے کہ اقامہ ایکسپائر نہ ہوا ہو۔ اگر اقامہ ایکسپائر بھی ہو گیا تو اس صورت میں اقامہ کی فیس اور ایکسپائری کا جرمانہ ادا کرنے کے بعد آپ اس کو کینسل کرا سکتے ہیں۔ مملکت میں کورونا کیسز میں اضافہ، 223 نئے مریض۔ سعودی عرب میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران کورونا کے نئے کیسز میں اضافہ ہوا جبکہ کووڈ-19 کے 10,603 ٹیسٹ کیے گئے۔ سبق آجر اور اخبار 24 کے مطابق سعودی وزارت صحت نے بتایا کہ اتوار 31 جولائی 2022 کو کورونا کے 223 نئے مریض ریکارڈ پر آئے۔ اس طرح کورونا سے متاثرین کی کل تعداد 8,09,672 تک پہنچ گئی۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ 445 افراد صحت یاب ہوئے۔ اس طرح اب تک شفا پانے والوں کی تعداد 7,95,289 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ اس وقت نازک کیسز کی تعداد 124 ہے۔ اس طرح ایک شخص کی کورونا سے وفات پانے کے بعد اب تک کل اموات کی تعداد 9,251 ہو چکی ہے۔ وزارت صحت کے مطابق اتوار کو کورونا کے سب سے زیادہ مریض ریاض میں 66 ریکارڈ پر آئے، اس کے بعد جدہ میں 44، دمام میں 22، مکہ مکرمہ میں 9 اور مدینہ منورہ میں 10 نئے افراد کورونا میں مبتلا پائے گئے۔ کورونا سے صحت یاب ہونے والوں میں ریاض 212 کے ساتھ سر فہرست رہا۔ اسی طرح جدہ میں 87، دمام 39، مکہ مکرمہ 30، مدینہ منورہ 24 اور ابہا میں 11 افراد کووڈ-19 سے شفا یاب ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ کو لے کے چلیں گے ریاض کے جو ریال ہے وہ سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز کے مطابق کیا ریٹ رہے گا۔ پاکستان کی بات کریں گے پہلے۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 63 روپے 78 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 63 روپے 77 پیسے، تحویلہ راجی دے رہا ہے 63 روپے 72 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 63 روپے 66 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 63 روپے 59 پیسے، ٹیری منی دے رہا ہے 63 روپے 55 پیسے۔ فوری بینک انڈیا کے لیے دے رہا ہے 20 روپے 95 پیسے، ایس ٹی سی پے 20 روپے 74 پیسے، تحویلہ راجی 20 روپے 86 پیسے، ویسٹرن یونین 20 روپے 83 پیسے، منی گرام 20 روپے 77 پیسے، انجاز بینک 20 روپے 83 پیسے دے رہا ہے۔
یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔